वालेकुम नाज़रीन, मैं एस्ट्रोलॉजर एंड स्पिरिचुअल हीलर एस शहरोज़ और आप इस वक्त देख रहे हैं प्रोग्राम स्टार टाइम। प्रोग्राम में दिल की गहराइयों से आपको खुशामदीद कहता हूँ। एस्ट्रोलॉजी के इस प्रोग्राम में मैं आपको आपके स्टार के लकी डे पर आपको पूरे हफ्ते की जो स्टार इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करूँगा। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के बटन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि अगले हफ्ते की वीडियो की इन्फॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। आज बुध का दिन है और ये लकी डे या मुंसलिक डे है जेमिनीज के साथ। जेमिनीज ये हफ्ता बुध से बुध तक के लिए है। इन 7 दिनों में स्टार की पोजीशन को भी रीड करेंगे, एस्ट्रोलॉजी के तजर्बे, तहकीक और मुशाहिदे को भी इस्तेमाल करेंगे और उसके साथ जो मेरी प्रोफेशनल कैलकुलेशंस इस हफ्ते स्टार के हवाले से है उसकी जो तफसीलात है वो मैं आपके सामने 1 बाय 1 बयान करूँगा। जेमिनीज 3 तब्दीलियाँ इस हफ्ते मुतवक्की हैं। उनमें जो पहली ही तब्दीली है वो आपके फर्स्ट हाउस में है। फर्स्ट हाउस आपकी पर्सनैलिटी का हाउस, फर्स्ट हाउस आपकी शख्सियत का घर, और इस हाउस में आपकी पर्सनैलिटी के एतबार से, आपकी सलाहियतों के एतबार से आपका वक्त किस हद तक आपके लिए बेहतरीन है वो यहाँ पर डिफाइन करेगी स्टार की पोजीशन, स्टार की मौजूदगी। इस फर्स्ट हाउस में जेमिनीज आपके इस वक्त जुपिटर यानी मुश्तरी की मौजूदगी है, मुश्तरी की अपीयरेंस है। आपको पता है कि मुश्तरी कुशादगी का, तौसी का, कसरत का, ज़्यादा फरावानी का, ज़्यादा रिवॉर्ड का, कम मेहनत में ज़्यादा फ़ायदे का स्टार कहलाता है। ये आपकी उम्मीद, इखलाक, हिकमत और हकीकत पसंदी, आपकी खुद मुख्तारी, आपका आज़्म, आपका हौसला और आपकी वो सलाहियतें जो दूर अंदेशी से ताल्लुक़ रखती हैं, जो स्पिरिचुअलिज़म से ताल्लुक़ रखती हैं, जो रूहानी सलाहियतें हैं, उन सलाहियतों में इजाफे का जो जुपिटर है, मुश्तरी है, वो इन सलाहियतों को इन्हेंस करने में, बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा करता है और एक ऐसे वक्त की तरफ आपको इंफॉर्मेशन या निशानदही कर रहा होता है जो आपके लिए वो वक्त हर लिहाज से बेहतर है। चाहे वो माली एतबार से है, बिजनेस के एतबार से है, जॉब के हसूल के एतबार से बेहतर है। तो इस वक्त पर्सनैलिटी के हाउस में जुपिटर का आना, मुश्तरी का आना इस तरफ उस टाइम की निशानदही कर रहा है जिसमें आप अपनी सलाहियतों को इकट्ठा करते हुए मुकाबले करने की या मुकाबला करने की पोजीशन पर मौजूद होंगे। अगर माजी में अगर आप ये समझ रहे थे कि मुझसे कोई काम नहीं होगा या वो काम जो डिले का शिकार हो गए वो, या फिर वो काम जो किसी वजह से भी वसाइल ना बनने की वजह से, ना मिलने की वजह से अनकम्प्लीट रह गए, तो उन कामों को अगर करना ज़रूरी है तो यहाँ पर जेमिनीज ये टाइम आपको मुकम्मल तौर पर सपोर्ट कर रहा है। वक्त जब सपोर्ट कर रहा होता है तो एस्ट्रोलॉजी का बेसिक मकसद भी यही है कि उस चलते दौड़ते गुजरते हुए वक्त में से उस वक्त की उन सातों का तयन करना जो आपके स्टार के एतबार से बेहतरीन है। जब जेमिनी वक्त बेहतरीन हो, सलाहियतों में इजाफा हो, तो सिर्फ़ और सिर्फ अपने इरादे को इस्तेमाल करने की ज़रूरत होती है। बस उन सलाहियतों को इस्तेमाल करने का वक्त है। आप अपने मामलात को कामयाबी के साथ हमकिनार कर सकते हैं। वक्त आपकी फेवर में है, लिहाजा इस वक्त से फ़ायदा उठाना, अपनी माजियों की गलतियों से सबक सीखना और उसको दोबारा से ना करने का इरादा करना और अपनी नए और ज़िंदगी में जो नए चैलेंजेस हैं उनका मुकाबला करने के लिए ये वक्त कामयाबी के एतबार से आपके लिए सूटेबल है। अपने बेहतर वक्त को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करना जेमिनीज ये आपके हाथ में। दूसरी तब्दीली का मैं अगर जिक्र करूं जेमिनीज, तो ये दूसरी तब्दीली आपके हाउस नंबर 8 में है। हाउस नंबर 8, 8वां घर। ये जो 8 एंगल है ये ऐसा आपका हाउस है जो आपकी ज़िंदगी, जो आपकी उम्र और आपकी तब्दीली का घर कहलाता है और ये बेसिकली कैप्रिकॉर्न हाउस होता है। कैप्रिकॉर्न हाउस में आपके इस वक्त सन और मरकरी की मौजूदगी है। जेमिनीज किसी हाउस में सन और मून, और वो भी इस वक्त 8th हाउस में, बड़ी अहमियत का हामिल है 2 तरीक़ों से। एक्सप्लेन करता हूँ आपके सामने। पहली बात तो ये है कि सन चूँकि कामयाबी का स्टार है, सन तरक्की का स्टार है, सन आपकी सलाहियतों को इन्हेंस करने के एतबार से बेहतर टाइम की तरफ इंडिकेशंस, निशानदही कर रहा है। मरकरी आपके कामों के अंदर तेज़ी लेकर आएगा, मरकरी आपकी जहनी सलाहियतों में बेहतरी लेकर आएगा, मरकरी आपकी जहनी सलाहियतों को इन्हेंस करेगा, मरकरी आपकी जहनी एबिलिटी को बेहतर करते हुए उन कामों को कंप्लीट करने की तरफ लेके जाने वाला है।
جب یہاں پر صلاحیتوں میں بھی اضافہ، ٹائم بھی آپ کا بہترین، تو اب یہاں پر احتیاط کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو کیپریکون ہاؤس ہوتا ہے، اسے ہم 8th ہاؤس کہتے ہیں، یہ ایسا احتیاط کا ٹائم ہوتا ہے کہ اگر آپ نے ان صلاحیتوں کو احتیاط کے ساتھ استعمال نہیں کیا تو پھر یہ یاد رکھیے گا کہ نقصان ڈیفینیٹلی ہو جائے گا، کیونکہ یہ اس ہاؤس کے اندر احتیاط کا مسئلہ یہ ہے کہ ریز اینڈ ویوز کی جو انرجی ہے یہاں پر کیپریکون ہاؤس میں وہ بہت زیادہ افیکٹو ہوتی ہے۔ مرکری کی جو انرجی آپ کو میسر آئے گی یہ آپ کی کاموں میں، آپ کے معاملات کو بہتر بنانے میں تیزی لے کر آئے گا، لیکن اگر آپ نے چیزوں کو جانچ پڑتال کر کے اگر چیزوں کو احتیاط کے ساتھ، معاملات کو احتیاط کے ساتھ کمپلیٹ نہ کیا تو یہ جو جلد بازی ہے وہ ہمارے لیے بجائے فائدے کے نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ سن کے عوض جو ہمیں اچھا وقت میسر ہے، اس اچھے وقت کو اگر ہم اپنے منصوبوں کو پائے تکمیل تک پہنچانا چاہتے ہیں تو احتیاط کے ساتھ لے کے چلیں گے، کیونکہ اگر یہاں پہ ہم نے لڑائی جھگڑے، بغیر سوچے سمجھے کسی کی ضمانت، بغیر سوچے سمجھے اگر روپیہ پیسہ کسی کو ادھار کے حوالے سے دیا تو وہ ہمارے لیے بجائے فائدے کے نقصان کا باعث بنے گا۔ اگر کوئی انویسٹمنٹ آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس انویسٹمنٹ کے اندر بھی آپ نے پہلے دیکھنا، سوچنا، سمجھنا، احتیاط، یہ نہیں کہ تعلقات بہت زیادہ اچھے ہیں، معاملات بہت زیادہ اچھے ہیں، میں اس میں انویسٹمنٹ کر رہا ہوں کیونکہ میں اس شخص کو بہت عرصے سے جانتا ہوں۔ جاننے والے جو معاملات ہوں گے اس میں آپ کو پھر لاس کا اندیشہ ہوگا، لہٰذا جو بھی چیز آپ نے کرنی ہے کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ ویسے تو پارٹنرشپ آپ کے لیے اس وقت بہتر نہیں ہے، لیکن اگر آپ کرنا چاہتے ہیں کیونکہ اس کے بغیر بات نہیں بنے گی، تو صرف تعلقات کی بیس کے اوپر نہیں، اس کے ساتھ آپ اپنا ایگریمنٹ، اپنی لکھت پڑھت وہ لازمی کیجیے گا، احتیاط لازمی کیجیے گا، اپنی سیف سائٹ لازمی کیجیے گا، تو ہی آپ کو اپنے مقاصد میں کامیابی حاصل ہوگی۔ تیسری تبدیلی جیمنائز، یہ آپ کے 12th ہاؤس میں۔ اچھا، 12th ہاؤس یہ آپ کی دشمنی کا گھر کہلاتا ہے۔ جب 12ویں اینگل پر، 12th اینگل پر سٹار کی پوزیشن آتی ہے، یا 12th اینگل کی اگر ہم آپ کے سامنے تعریف بیان کریں تو یہ ایک ایسا ہاؤس ہوتا ہے، ایک ایسا مقام ہوتا ہے جہاں پر آپ کی مخالفت کا سامنا ہو سکتا ہے، آپ کو جہاں پر آپ کو ریزسٹنس کا سامنا ہو سکتا ہے، جہاں پہ کوئی لڑائی جھگڑے کا جو پہلو ہے وہ پہلو آپ کا اجاگر ہو سکتا ہے، کچھ ایسے دشمن آپ کے سامنے آ سکتے ہیں جو آپ کے لیے پرابلمس کریٹ کر سکیں، کچھ ایسے ان کے ساتھ تعلقات بن سکتے ہیں، ایسا سامنا ہو سکتا ہے جس میں آپ کی عدم برداشت ہو سکتی ہے، یعنی کہ جسے ہم کہتے ہیں کہ غصہ آنا، جسے ہم کہتے ہیں کہ لڑائی جھگڑے کا پہلو پیدا ہونا، جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جذباتی ہو کر آپ نقصانات اٹھا سکتے ہیں۔ لیکن اس 12th اینگل پر اس وقت چونکہ مون کی پوزیشن موجود ہے، تو مون آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی جذباتی کیفیات کا جو سٹار ہے، تو ایسے حالات میں جذباتی ہو کر ہو سکتا ہے کہ آپ کوئی خدا نخواستہ لڑائی جھگڑے کی طرف چلے جائیں، ہو سکتا ہے آپ کے ایسے معاملات ہوں جس سے کسی کی تھوڑی کہی ہوئی بات کا ریئیکشن آپ زیادہ دیں، یہ آپ کے لیے مناسب نہیں ہے۔ 12th ہاؤس ایک ایسا ہاؤس ہوتا ہے جس کے اندر تھوڑی سی آپ کی کاموں کے اندر بے احتیاطی آپ کو کسی نئی پریشانی میں یا زیادہ پریشانی میں مبتلا کر سکتی ہے۔ تو یہ 12th اینگل ایک ایسا اینگل ہے جہاں پر آپ نے ہر لمحے احتیاط کے ساتھ معاملات کو گزارنا ہوتا ہے، لہٰذا اگر آپ کی تھوڑی سی کوشش رہے گی، آپ تھوڑا سا چیزوں کو سمجھ کر چلیں گے، تھوڑا سا اپنی صلاحیتوں کے سے کام لیتے ہوئے، اپنے وقت کی پہچان کرتے ہوئے آگے کی طرف بڑھیں گے تو آپ کو کامیابی میسر آ جائے گی۔ مجھے امید ہے کہ یہ انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مجھے امید ہے کہ یہ انفارمیشن حاصل کرنے کے بعد آپ اپنے معاملات کو بہتر طریقے سے ہینڈل کر سکیں گے۔ اگلے بدھ کو انشاءاللہ تعالیٰ نئی انفارمیشن کے ساتھ جیمنائز میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ جب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔